नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरतुल बक़रा आयत नंबर 58। लफ्ज़ी तर्जमा और तफसीर। वाइद और जब कुलना हमने कहा उदखुलू दाखिल हो जाओ हाजिही इस अलकर्यता बस्ती में फ़कुलू फिर खाओ मिनहा इससे हैथु शिअतुम जहाँ से तुम चाहो रागदन खूब वदखुलू और दाखिल हो जाओ अलबाबा दरवाज़े में सुज्जदन सजदा करते हुए वकूलू और कहो हित्ततुन बख्श दे नगफिर हम बख्श देंगे लाकुम तुमको तुम्हें खतायाकुम खताएँ कुम तुम्हारी वसनज़ीदु और अन करीब ज़्यादा देंगे हम अलमुहसिनीन नेकी करने वालों को। रूट वर्ड वाइज और जब कुलना कहा हमने उदखुलू दाखिल हो जाओ। रूट क्या है दाल खाला दाखला यदखुलू हाजिही इस हाजा मुज़क्कर के लिए आया हाजिही मोनस के लिए। अलकर्यता बस्ती रूट क्या है क़ाफ रा या करयुन इसका मायना है जमा करना। कर्या कहते हैं छोटी या बड़ी बस्ती को। लोग वहाँ इकट्ठे होकर रहना शुरू हो जाएं, चाहे वो छोटा सा विलेज हो या बड़ा, जैसे मक्का था। फ़कुलू फिर खाओ पीछे पड़ा है फ़कुला किसके लिए आया था आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम के लिए। मिन्हा उसमें से किस में से इस बस्ती में से हैथु जहाँ से तुम चाहो तुम पीछे पड़ा है शाआ नशाउन से है शयउन इसी से है। रागदन बाग फरागत खूब इत्मीनान से सुकून से आराम से यानी कोई मुशक्क़त नहीं कोई रुकावट नहीं। वदखुलू और दाखिल हो जाओ अलबाबा दरवाज़े से सुज्जदन साजिद की जमा। साजिद कौन होता है सजदा करने वाला। सजदा करते हुए यानी आजिज़ी से। वकूलू और कहो कुल की जमा है। हित्ततुन बख्श दे रूट है हा त्वा हत्ता यहतु का मायना है बोझ उतारना। क्या मायना है हत्ता यहुतु का बोझ उतारना रिलीव करना। नगफिरलकुम हम बख्श देंगे तुम्हारे लिए खतायाकुम तुम्हारी खताओं को किए जाने गुनाह। वा और सीन अनकरीब नज़ीदु हम ज़्यादा देंगे। कहाँ पढ़ा है आप कहाँ पढ़ के आए पीछे। नज़ीदु का रूट फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़न जी शाबाश। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अलमुहसिनीन मुहसिन की जमा है। मुहसिन का लफ्ज़ एहसान से है। एहसान का माना है किसी चीज़ में खूबसूरती पैदा करना उसको ब्यूटी करना किसी काम को अच्छे तरीके से करना एक्सीलेंस के लेवल पर। वाइज़ कुल नदखुलू हाजिहिल कर्या तफसीर। और जब हमने कहा कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ मिन्हा हैथु शिअतुम जहाँ से चाहो खाओ। फिर दोबारा खाने की बात है। शहर के अंदर से खाओ बाहर से खाओ जहाँ से जी चाहे खाओ खूब खाओ। और ये बस्ती कौन सी थी बाज़ कहते हैं कि ये बैतुल मुक़द्दस थी और रिहा का इलाका यरूशलेम आप कह सकते हैं। अल्लाह ताला ने नाम नहीं लिया बस्ती का। असल मकसद बस्ती का नाम लेना नहीं है। असल मकसद काम है जो आगे बताया जा रहा है। जब हमने कहा कि इस बस्ती में दाखिल हो जाओ फ़कुलू मिन्हा हैसु शिअतुम रागदन वदखुलू जहाँ से तुम चाहो खाओ इत्मीनान से रुकावट नहीं है। वदखुलुल बाबा सुज्जदन बस एक काम करना कि दरवाज़े से गुज़रते हुए सर झुकाकर गुज़रना। सुज्जदन सजदे से यहाँ मुराद आजिज़ी है और शुक्रगुज़ार होते हुए आजिज़ी के साथ दाखिल होना। वकुलू हित्ततुन और ज़ुबान तुम्हारी इस्तग़फ़ार कर रही हो कहना कि या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे और हमारे गुनाहों के बोझ उतार दे। नगफिरलकुम खतायाकुम पिछली सारी खताएं हम माफ़ कर देंगे तुम्हारी।
وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، اور ہم زیادہ دیں گے محسنین کو۔ لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے حتّۃن کا لفظ بدل دیا اور مذاق اڑانے لگے، ہنتاتن کہنے لگے، مسلم میں ہے، جس کا مطلب ہے گندم اپنی بالی کے اندر۔ اس ایسے کچھ باتیں ہمیں پتہ چلتی ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے کسی ملک اور شہر کا کھانا حرام نہیں کیا کہ ہم یہ کہیں کہ وہاں وہ تو ایسا ملک ہے، اس سے کچھ خریدنا نہیں چاہیے، اس سے بائیکاٹ کرنا چاہیے، یہ نہیں کھانا چاہیے جب تک شرعی عذر نہ ہو۔ کسی علاقے کا کھانا حرام نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ راغدن کا لفظ ہے، 2 چیزیں آتی ہیں۔ نمبر 1، اطمینان بھی آتا ہے، نمبر 2، مرضی سے کھانا، بغیر کسی رکاوٹ کے، بغیر کسی جھجک کے، بغیر کسی شرم کے۔ بعض ویسے خوب کھا لیتے ہیں لیکن کسی کے سامنے ہوں تو نہیں کھاتے۔ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، ایک اور بات پتہ چلتی ہے، کھانا منع نہیں ہے، کھانے کے بعد شکر ادا کرنا ضروری ہے، نماز پڑھنا ضروری ہے۔ بعض لوگ کھانا پکانے میں اتنے مشغول ہو جاتے ہیں، اتنے بیزی ہو جاتے ہیں کہ سجدہ بھول جاتے ہیں، نماز پڑھنا بھول جاتے ہیں۔ انسان کو بیلنس کرنا چاہیے، جسم کے تقاضوں کے ساتھ روح کے تقاضے بھی یاد رکھنے چاہیے۔ تیسری جو بات اس میں خاص کنٹیکسٹ میں سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو کامیابی نصیب کرے تو فاتحہ کو عاجزی کا اظہار کرنا چاہیے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن مکمل ہو گیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا حکم دیا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا۔ یعنی انسان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میں بہت نیک ہوں اس لیے یہ مجھے ملا، اس موقع پر بھی استغفار کرنا چاہیے، استغفار کرنا چاہیے، یا اللہ مجھے معاف کر دے، اور نغفر لکم خطایاکم، ہم تمہاری غلطیاں معاف کر دیں گے۔ پھر غلطیاں ہی نہیں معاف کر دیں گے بلکہ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، ہم عنقریب اس سے بھی زیادہ عطا کریں گے اور بھی ان پر رحمتیں نازل کریں گے۔ محسن کون ہوتا ہے؟ وہ جو اللہ اور بندوں کے معاملے میں اچھا رویہ اختیار کرے۔ اللہ کی عبادت کا احسان کیا ہے؟ ایسے عبادت کرو گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور بندوں پر احسان کیا ہے کہ ان کی مدد کرو خواہ وہ تمہاری مدد نہ بھی کریں۔ لیکن بنی اسرائیل نے کیا کیا؟ اللہ فرماتے ہیں ہم نے ان کو ہدایت دی، ان پہ نعمتیں نازل کیں اور کہا کہ اس شہر میں تم اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو کر اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ، یعنی بدنی اور قولی دونوں طرح کی عبادت کرنا۔ اور حتّۃن کہنا، حتّۃن کا ایک معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں پر تم نے فتح پائی، یعنی اللہ رب العزت نے تمہیں فاتحہ بنایا، ان میں قتل و غارت نہ شروع کر دینا بلکہ انہیں معاف کر دینا۔ جیسا کہ فتح مکہ کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کچھ کیا تھا تاکہ ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں اور تمہیں انعامات سے نوازیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے، ہمیں دوسروں کو معاف کر دینا چاہیے۔